जी बस हम शुरू करने वाले हैं। हाँ जी, वेलकम एवरीबॉडी। आप सबका बहुत शुक्रिया जिन्होंने ज्वाइन किया। वो लोग जो हमें फेसबुक पे देख रहे हैं या ज्वाइन कर रहे हैं, उनका सबका शुक्रिया। और सबको गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून और गुड इवनिंग। आज ये हमारा छठा सेशन है और आज हम एक नए अहदनामे के हिस्से पे बात करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम अपनी इस मीटिंग का या इस सेशन का बाकायदा आगाज करें, मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि अगले जो 3 सेशंस होंगे ईस्टर तक, वो मैं कोशिश करूँगा कि वो गुड फ्राइडे और पाम संडे और ईस्टर के ताल्लुक से हों, तो उन पर फिर जो है वो हम बात करेंगे, ताकि वो दोस्त जो ईस्टर की तैयारी कर रहे हैं या इस तरह से अपने सेशंस का के बारे में सोच रहे हैं, उनकी कुछ मदद हो और हम मिलकर एक दूसरे से सीख सकें। तो इसलिए आप इसको ज़हन में रखें और उसके लिए दुआ भी करें और साथ-साथ एक दूसरे को एनकरेज करें ताकि वो इन सेशन से मुस्तफ़ीद हों। नोट्स आपको मिल जाएँगे, जैसे मैं पहले अर्ज़ करता हूँ कि नोट्स आपको मिल जाएँगे, नोट्स की कोई मसला नहीं। लेकिन अगर आपके कोई सवाल हो, कोई आपका कोई कमेंट हो, तो ज़रूर आप या तो सेशन में पूछ सकते हैं या फिर आप अ, वीडियो के नीचे फेसबुक पे आप कमेंट करके या अपना सवाल लिख के ज़रूर हमें बताएँ। मैं कोशिश करूँगा कि मैं उनको रिस्पॉन्ड करूँ जितनी जल्दी हो सके। तो आइए हम अपने इस सेशन का आगाज़ करते हैं। आज हमारे साथ पादरी फरियाद गिल साहब इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं और मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि इस सेशन को दुआ से वो शुरू करें। जी, पादरी साहब। प्रेज़ द लॉर्ड। आइए खुदावंद की हुजूरी में झुकें, हम दुआ मांगे। कादिर मुतलक खुदा, हम मुख्तार दो आलम लासानी लाफानी और कदूस नाम से और रूह हक की रहनुमाई से तेरे कदमों में और तेरे सामने आते हैं। हम शुक्रगुजार हैं कि तू हमारा आका, मालिक और सरदार है। कुदरत और हशमत और जलाल तेरे ही लायक हैं और तू बहसीयत बादशाह पूरी कायनात का खुदा है। इसके लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और हम दौरे हाजरा की जदीद सहूलियात के लिए भी तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, जदीद टेक्नोलॉजी के लिए तेरी तारीफ करते हैं जिससे हम सीखते हैं। और खुदावंद खुसूसी एतबार से सोशल मीडिया के लिए, इस खूबसूरत प्लेटफॉर्म के लिए जो तूने मुहैया किया, ताकि दूर और नजदीकी की तमाम हदों को बालातर रखते हुए हम सीख सकें। और तूने खुदावंद ये फजल दिया कि दुनिया एक आलमगीर कस्बे की मानद बन जाए और हम मुख्तलिफ इलाकों में, मुख्तलिफ मुल्कों में बैठकर सीख सकें। इसके लिए हम तेरी तारीफ और शुक्रगुजारी करते हैं। खुसूसी एतबार से खुदावंद हम तेरे खादम, अपने उस्ताद मोहतरम महबूब उम्मीद साहब के लिए तेरी तारीफ और शुक्रगुजारी करते हैं, जिनको तूने अपने काम के लिए चुना, मखसूस किया, बहुत सी खूबियां अता की और इल्मियत का कलाम अता किया और उस्ताद मुकर्रर किया। हम उनकी खूबसूरत खिदमात के लिए और खुदावंद उनके खानदान के लिए तेरी शुक्रगुजारी और तारीफ और तमजीद करते हैं। हम दुआ गो हैं खुदावंद कि जिस तरह तेरे कलाम में तेरा बंदा ज़बूर नवीस बयान करता है, तेरी बातों की तशरीह नूर बख्शती है। ऐ खुदावंद, हम ये दरखास्त करते हैं कि जब वो तेरे कलाम की, तेरी बातों की तशरीह को हमारे सामने लेकर आते हैं, तो एक्सपोजिटरी प्रीचिंग का ये सेशन मसीह के पाक नाम से हम सब के लिए बाबरकत साबित हो। और जिस तरह तेरा बंदा मुकद्दस सुलेमान कहता है, ये भी अच्छा नहीं कि रूह इल्म से खाली रहे। तो फजल दे कि हम रूहानी एतबार से भी बढ़ते जाएं और इल्मियत के एतबार से भी बढ़ते जाएं, ताकि अपनी कलीसियाओं के लिए बरकत का बायस हो। जितने भी तेरे खुदाम बाइबल मुकद्दस के तालिब इल्म पूरी दुनिया से इस सेशन को ज्वाइन कर रहे हैं, उन सब के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, उनके अजहान के लिए तनवीर मांगते हैं और रूहुल कुद्स की खास रहनुमाई चाहते हैं। और बाद अज़ा भी जो लोग खुदावंद सोशल मीडिया पर इस वीडियो को देखेंगे,
इस सेशन को अटेंड करेंगे। हम दुआ करते हैं बहुत लोग जो इसको देखें वो अपनी कलीसियाओं के लिए, अपने खानदानों के लिए अच्छे प्रीचर साबित हो सकें, अच्छी गवाही कायम कर सकें और बहुतों के लिए बेहतरीन मुबल्लिग साबित हो सकें, ताकि तेरी इंजील की तशहीर बेहतर अंदाज में हो सके। हम सबको फजल दे कि सीखें, सिखाएं और तेरी अंजील के काम को बहुतों तक लेकर जाएं। मसीह हमारे खुदावंत के वसीले से, आमीन। आमीन आमीन। मेरी दरख्वास्त होगी कि आप अगर आपके पास कलाम मुक़द्दस का नुस्खा मौजूद है तो आप फिलिपियों के नाम का खत को निकालें, चौथा बाब। मैं ये टेक्स्ट स्क्रीन पर शेयर करूंगा, लेकिन उसके बाद चूंकि मैं बार बार इस टेक्स्ट की तरफ इशारा करूंगा तो फिर अच्छा होगा अगर आप कलाम मुक़द्दस को खोलकर अपने सामने रखें। जी। कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो है ये पौलुस रसूल के खत में से लिया गया है। ये जो हिस्सा है, इससे पहले कि हम इसको एक्सपाउंड करें, आइए इसको पढ़ते हैं। फिलिपियों के नाम का खत, उसका चौथा बाब 10वीं आयत से 20वीं आयत तक लिखा है, मैं खुदावंद में बहुत खुश हूं क्योंकि अब इतनी मुद्दत के बाद तुम्हारा ख्याल मेरे लिए सरसब्ज हुआ। बेशक तुम्हें पहले भी इसका ख्याल था मगर मौका न मिला। ये नहीं कि मैं मुहताजी के लिहाज से कहता हूं, क्योंकि मैंने ये सीखा है कि जिस हालत में हूं उसी पर राजी रहूं। मैं पस्त होना भी जानता हूं और बढ़ना भी जानता हूं। हर एक बात और सब हालतों में मैंने शेर होना, भूखा रहना और बढ़ना घटना सीखा है। जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। तो भी तुमने अच्छा किया जो मेरी मुसीबत में शरीक हुए और आए। फिलिपियो, तुम खुद भी जानते हो कि खुशखबरी के शुरू में जब मैं मकदूनिया से रवाना हुआ तो तुम्हारे सिवा किसी कलीसिया ने लेने देने के मामले में मेरी मदद ना की। चुनाचे थिस्सलुनीके में भी मेरी एहतियाज रफा करने के लिए तुमने एक दफा नहीं बल्कि 2 दफा कुछ भेजा था। ये नहीं कि मैं इनाम चाहता हूं, क्योंकि ऐसा फल चाहता हूं जो तुम्हारे हिसाब में ज्यादा हो जाए। मेरे साथ सब कुछ है, बल्कि इफरात से है। तुम्हारी भेजी हुई चीजें एपिफ्रोदितस के हाथ से लेकर मैं आसूदा हो गया हूं। वो खुशबूदार खुशबू और मकबूल कुर्बानी है जो खुदा को पसंदीदा है। मेरा खुदा अपनी दौलत के मुवाफिक जलाल से मसीह यस्सु में तुम्हारी हर एक एहतियाज रफा करे। हमारे खुदा और बाप की अब्दुलबाद तमजीद होती रहे। आमीन। आमीन। ये हिस्सा जो है, जैसे मैंने अर्ज किया था कि ये पौलुस रसूल के फिलिपियों के नाम के खत से लिया गया है, और मैंने ये मैप आपके सामने रखा है ताकि फिजिकली अंदाजा हो जाए कि रोम कहाँ है और फिलिपी कहाँ है। ये जो फिलिपी का एरिया है, ये नॉर्दर्न ग्रीस है, यूनान का, जैसे कहते हैं ना मैसेडोनिया या मैकेडोनिया, उसके इलाके में ये फिलिपी का एरिया है और इसके वेस्ट में रोम है। ये तकरीबन 700-800 मील का ये फासला है। जस्ट टू लेट यू नो कि ये इस तरह से है। पौलुस यहाँ से एपिफ्रोदितस जो है वो रोम में गया और रोम से फिर वो खत लेके वापस फिलिपी में आया। तो इस हिस्से को मैं 5-7 नकात में बयान करने की कोशिश करूंगा, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं
کہ پہلے میں چند چیزیں تعارف کے طور پر پیش کروں گا، پھر افرمنگ یا تصدیق یا حوصلہ افزائی جیسے کہتے ہیں، یہ واضح ہو جائیں گی باتیں، محبت اور پھر طرز زندگی، خرائط یا شراکت، اور پھر انسائٹس کیا ہم اس سے نکال سکتے ہیں یا بصیرت ہمیں کیا ملتی ہے، اور پھر اختتام میں چند باتیں عرض کروں گا۔ تو تعارف کے طور پر فلپیوں کے نام جو پالوس رسول کا خط ہے، یہ پالوس کے 4 خطوط میں سے ایک ہے جنہیں ہم پریزن لیٹرز کہتے ہیں، جو پالوس رسول نے روم میں بطور قیدی یا قید میں رہتے ہوئے اس نے لکھے تھے، تقریباً 60 سے 62 عیسوی میں۔ اب مجھے کچھ سال پہلے یا کافی سال پہلے روم جانے کا اتفاق ہوا۔ میں روم گیا اور وہاں پہ میں نے بہت ساری جگہیں جو نئے عہدنامے کے تعلق سے ہیں وہ پیدل چل کر دیکھی، اور ان میں سے ایک وہ جگہ تھی جہاں پہ کہا جاتا ہے کہ پالوس اور پطرس دونوں اس جگہ پر قید تھے۔ وہ نیچے جگہ ہے بالکل، جو کیسر اگستس ہے اس کے پیلس کے سامنے۔ جو پیلس ہے وہ اوپر ہے، پہاڑی پر ہے، اور نیچے جگہ ہے جہاں پہ کہا جاتا ہے کہ پالوس اور پطرس جو ہیں وہاں پہ قید تھے۔ اگر یہ وہی جگہ ہے جہاں پہ واقعی پالوس تھے تو وہ جگہ ہے جہاں سے پھر پالوس نے خط لکھے ہوں گے۔ یہ بہت تنگ سی وہ سیڑھیاں ہیں، اور صرف ایک ہی بندہ ایک وقت میں چل کے نیچے جا سکتا ہے، اور وہ جگہ جو ہے اب چھوٹا سا چیپل بنا ہے وہاں پہ۔ تو میں نے وہاں جا کر دیکھا، اور اس وقت میں نے دیکھا کہ وہ کتنی چھوٹی جگہ تھی، اور اس سے فرار جو ہے کسی طرح سے کبھی ممکن نہیں ہوگا۔ تو ایک بڑی آپ کہہ لیں کہ یہ خوش بختی کی بات تھی کہ اگر یہ وہی جگہ ہے تو پھر پالوس نے یہ خط فلپیوں کا اس جگہ سے لکھا ہوگا۔ تو اس خط میں اوور آل اگر آپ دیکھتے ہیں تو اس میں خدا کی مسیح کی جو پریزنس ہے، اس کی جو حضوری ہے، اس کی پروٹیکشن یا محافظت ہے، اور اس پر ایمان لانے، اور پالوس جو ہے بطور مشنری پاسبان کے جو اپنی بلاہٹ کا عزم کرتا ہے، یہ باتیں اس خط میں پائی جاتی ہیں۔ عام طور پر اسے کہا جاتا ہے کہ دوستی کے پہلے سے ایک بڑی ہی شفیقانہ سی تحریر ہے، یہ خط ہے، مگر اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں جو یہ مختصر خط ہے تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ پالوس رسول اگرچہ فلپیوں کو ان کے بھیجے ہوئے تحفے کے سلسلے میں ان کی شکر گزاری کے لیے خط لکھتا ہے، تاہم وہ کلیسیائی مسائل کا بھی ذکر کرتا ہے۔ اور اگر آپ نے یہ خط پڑھا ہے تو آپ اس بات کو کبھی مس نہیں کر سکتے کہ اس پورے خط میں مسرور رہنے کا بار بار ذکر ہے، اور اس کا موضوع جو ہے بڑے واضح طور پر ہمیں نظر آتا ہے۔ تو مجموعی طور پر اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس میں ایک بالغ پاسبان جو ہے جس کی زندگی کا مرکز اور فوکس مسیح ہے، وہ اپنے روحانی بچوں کو ان کی بھیجی ہوئی جو مدد ہے اس کے لیے شکریہ ادا کرتا ہے، اور اس خط میں شکریہ ادا کرنے کے ساتھ ساتھ ہم ان باتوں کو دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ وہ کس طرح سے اس تحریر میں مسیحی بلوغت کے ان علامات کا اندیہ دیتا ہے، یا اس میں سے ہمیں ایسے نشانات نظر آتے ہیں۔ اسی لیے میں نے اس سیشن کا جو ہے وہ تھیم رکھا ہے جو مارکس آف کرسچن میچیورٹی، یعنی کہ مسیحی بلوغت کے نشانات یا علامات کیا ہیں۔ تو پہلی جو علامت ہے وہ ہے افرمنگ یا تصدیق کرنا یا حوصلہ افزائی کرنا۔ اور پالوس جو ہے اس خط کے یا
चौथे बाब की 10वीं, 15वीं और 17वीं आयत में फिलिपियों की तस्दीक करता है या उनकी हौसला अफजाई करता है। अंग्रेजी में ये ज्यादा वाज़ेह नजर आता है, अफर्मिंग, ही अफर्म्स देम। और वो अफर्म उनको क्यों करता है? उनकी सोच के बायस, कि उन्होंने उसके बारे में सोचा और उसके बारे में उनके दिल में ख्याल आया। अब तस्दीक जो है, ये समझने की जरूरत है, ये महज तारीफ नहीं है, या हौसला अफजाई ये महज तारीफ नहीं है, बल्कि हम इसमें इस तरह की चीजें देखते हैं कि पौलुस जो है उनकी बतौर इंसान या बतौर शागिर्द उनके तमाम तर जज्बात और सलाहियतें और उनकी जो उसके दिल में कद्र है, उसके सबब से उनकी तस्दीक करता है और उनकी हौसला अफजाई करता है। अब यूनानी में हौसला अफजाई के लिए जो मैंने लफ्ज लिखा है तरकलेओ, ये एक नेमत के तौर पर नए अहदनामा में हमें नजर आता है। यानी ये हौसला अफजाई जो है या किसी को अफर्म करना है, ये पाक रूह की नेमतों में से एक नेमत है। और इसको हम रोमियो के नाम के खत के 12वें बाब की जो 6 से है 8वीं आयत, उसमें देखते हैं। अगरचे इसका तर्जुमा नसीहत किया गया है, लेकिन इसका दूसरा तर्जुमा जो है वो है हौसला अफजाई करना, टू अफर्म समवन। और ये लिखा है 6ठी आयत में कि और खुदा का जो फजल हम पर हुआ है उसकी वजह से हमें तरह तरह की नेमतें मिली हैं, इसलिए जिसे नबूवत मिली हो वो ईमान के अंदाजे के मुताबिक नबूवत करे। अगर खिदमत मिली हो तो खिदमत में लगा रहे। अगर तालीम देने की नेमत मिली है तो तालीम देता रहे। अगर नसीहत करने की नेमत, ये है हौसला अफजाई या अफर्मिंग, नसीहत करने में की एक्सोर्टेशन, कुछ अंग्रेजी में तर्जुमा है कि नेमत मिली है तो नसीहत करे, यानी अफर्म करे। और अगर हाजतमंदों की जरूरतें पूरी करने की नेमत मिली है तो वो फयाजी से काम ले। तो यूं ये एक नेमत है। और यहाँ पे मैं ये अर्ज करता चलूं कि हौसला अफजाई करना की तारीफ ये है कि एक ये ऐसी इलाही या रूहानी सलाहियत या नेमत है जिसके बायस एक शख्स किसी दूसरे को चैलेंज, तसल्ली और रहनुमाई के जरिए उस शख्स को अपनी तमाम तर तवानाइयों का भरपूर इस्तेमाल करते हुए आगे बढ़ने की कायलियत बख्शता है या उसमें कायलियत पैदा करता है। ये है बुनियादी तौर पर अफर्मिंग या हौसला अफजाई की तारीफ। और मैं समझता हूँ ये काफी हद तक दुरुस्त तारीफ है। पौलुस रसूल ने ये किया खुद। अमाल की किताब के 11वें बाब की 23वीं और 24वीं आयत में इसका हमें जिक्र मिलता है। ये बरनबास इस जगह पे बिलखसूस करता है ये बात, लेकिन पौलुस खुद भी, मैं आगे चलकर इसका शायद थोड़ा सा जिक्र करूंगा, तो करता है। लिखा है अमाल की किताब के 11वें बाब की 23वीं आयत में, जब वो वहां पहुंचा तो खुदा का फजल देखकर बहुत खुश हुआ और उनकी हिम्मत अफजाई करके उन्हें ताकीद की कि वो पूरे दिल से खुदावन के वफादार रहें या वो वफादार रहें। ये है हिम्मत अफजाई, अगेन हौसला अफजाई या अफर्मिंग। अब ये एक ऐसी नेमत है जिसे बहुत कम जिस पर गौर किया जाता है। आजकल लोग जो हैं वो बुनियादी तौर पर शफा देने, गैर जुबाने बोलने या नबूवत करने या इस तरह की बड़ी बड़ी जो जिनको बड़ी नेमतें कहते हैं, हालांकि मेरे ख्याल में पाक रूह की कोई नेमत जो है वो ना बड़ी है ना छोटी है। ये एक रूह से ही मिलती है और सब नेमतों की एक तरह से
اہمیت ہے میرے خیال میں. لیکن یہ حوصلہ افزائی کی نعمت جو ہے اسے یا جسے کہہ لیں ڈسرنمنٹ کی امتیاز کی روح جو ہے ایسی چیزوں کو بہت کم اہمیت دی جاتی ہے، اور شفا اور بدروحوں کو نکالنے یا ان کو پنجابی کے اندر بدروحوں دب کے مارنے والی چیز یا غیر زبانیں بولنے کو بہت بڑی نعمت سمجھا جاتا ہے، اور جو شخص جس کے پاس یہ ہے اسے بہت زیادہ روحانی خیال کیا جاتا ہے. حالانکہ کلام مقدس کے مطابق میں سمجھتا ہوں کہ حوصلہ افزائی کی بالخصوص آج کے دور میں اور اس کووڈ-19 کے حالات میں یہ نعمت جو ہے اگر کسی کے پاس ہے تو اس سے میں یہ سمجھتا ہوں لوگوں کی تعمیر، ان کی روحانی نشو و نما بہت بہتر ہو سکتی ہے، کیونکہ اس میں جو ہے مسیح جیسا مزاج ہمیں نظر آتا ہے، اور مسیح جیسا مزاج رکھنے والے لوگ ہمیشہ دوسروں کی تعمیر کی ضرورت کو سمجھتے ہیں. وہ نہ صرف ان کے کام کی یا کام کی وجہ سے ان کی تعریف کرتے ہیں، بلکہ بطور شخصیت، بطور لوگ ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں. اور عبرانیوں کے نام کے خط کے 10ویں باب کی 24ویں اور 25ویں آیت میں اس کا خاص طور پر ذکر ہے. یہ میں اس لیے اس پہ زور دے رہا ہوں کیونکہ یہ نعمت جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں بالعموم کسی انسان کی زندگی اور بالخصوص کسی شخص کی روحانی زندگی کو یکسر تبدیل کر سکتا ہے. اور میں یہاں پہ ایک چھوٹی سی مثال دینا چاہتا ہوں. ایک شخص تھا جس کا نام تھا بین ہوپر. امریکہ میں وہ کسی ایک اسٹیٹ کا بعد میں گورنر بنا، لیکن جب وہ چھوٹا تھا تو اس کا باپ اس کو چھوڑ کے چلا گیا تو اس کی ماں نے اسے پالا. لیکن اس کی وجہ سے اس دور میں اسے بہت سارے تانوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا. وہ کہتا ہے کہ اسکول میں بھی میرا کوئی دوست نہیں بنتا تھا اور اکثر میں اکیلا ہی زندگی گزارتا تھا. لوگ طرح طرح کے آوازیں کستے تھے جب وہ گلیوں میں سے گزرتا تھا. لیکن ایک دفعہ اس نے سنا کہ اس کے لوکل چرچ میں ایک نیا پاسبان آیا ہے اور وہ بہت اچھا اسپیکر ہے. تو وہ کہتا ہے کہ میں بھی بہت مجھے اشتیاق تھا تو میں بھی سننے جایا کرتا تھا چرچ میں. لیکن میں کرتا کیا تھا کہ میں پیچھے بیٹھتا تھا بالکل، اور جو مجھے پتا ہوتا تھا کہ اب عبادت ختم ہوگی تو میں پہلے ہی نکل جاتا تھا تاکہ لوگ مجھے دیکھ کر مجھے طرح طرح کی باتیں نہ کریں. تو کہتا ہے ایک دن میں عبادت کے لیے گیا اور جو پاسبان تھا اس نے غیر متوقع طور پر جلدی عبادت ختم کی اور جلدی سے نکل کر وہ دروازے کے پاس کھڑا ہو گیا تاکہ لوگوں کو وہ مل سکے. تو کہتا ہے اس طرح سے وہ میں اب نکل نہیں سکتا تھا تو میں بھی اس کے پاس گیا، اس سے ملا. تو اس شخص نے، پاسبان نے، میرے ہاتھ ملایا اور مجھے کچھ باتیں پوچھی اور پھر مجھے غور سے دیکھ کے اس نے کہا کہ تو خدا کا بیٹا ہے، خدا تجھ سے محبت کرتا ہے، تو محنت جاری رکھو. اور بہت کیا نام بتایا اس کا؟ اس شخص کا نام تھا بین ہوپر. تو ہاں جی، تو وہ کہتا ہے کہ پھر آہستہ آہستہ میرے اندر یہ اعتماد پیدا ہوا کہ خدا مجھ سے محبت کرتا ہے، اور وہ شخص پھر ایک اسٹیٹ کا گورنر بنا. اور سمجھتا ہے کہ یہ اعتماد جو ہے اس شخص نے، اس پاسبان نے، اس بالغ مسیحی نے مجھے افرم کیا، میری حوصلہ افزائی کی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی کو افرم کرنا، کسی کی حوصلہ افزائی کرنا، یہ اس شخص کی زندگی کو تبدیل کر سکتا ہے، ایک روحانی سفر پر ڈال سکتا ہے جس سے کسی شخص کی نشو و نما ہو سکتی ہے. اور یہی چیز ہم پولوس کی زندگی میں دیکھتے ہیں. بطور مسیحی وہ اس بلوغت کی اس نشانی کو اپنے خط میں ظاہر کرتا ہے اور فلپیوں کو افرم کرتا ہے. یہ ہے پہلی جو علامت ہے یا نشان ہے. دوسری بات جو ہے وہ ہے محبت کرنا یا لونگ. افرمنگ، سیکنڈلی لونگ. پولوس فلپیوں کے ساتھ باہمی الفت کے باعث بہت خوش ہیں. یعنی فلپی جو ہے وہ پولوس سے محبت رکھتے ہیں اور پولوس ان سے گہری محبت رکھتا ہے. اگر آپ ٹیکسٹ غور سے پڑھتے ہیں تو پولوس
लफ्ज ख्याल 2 दफा इस्तेमाल करता है। अंग्रेजी में कंसर्न है, और कंसर्न जो है ये डीप फीलिंग और सोच के बायस आता है, मोहब्बत के बायस ये किसी शख्स के लिए हमारे अंदर कंसर्न पैदा होता है, और फिर ये हमें लीड करता है उस शख्स की केयर करने की तरफ, ये देखभाल की तरफ राग़िब करता है। पौलुस कहता है कि तुम्हारे दिल में मेरे लिए फिर ख्याल आया, ये तर्जुमा करता है। तो पुराने तर्जुमे में, उर्दू के तर्जुमे में लिखा है कि मैं इस बात से खुश हुआ हूं कि तुम्हारे दिल में मेरा ख्याल सरसब्ज हुआ है। ये ज्यादा बेहतर तर्जुमा है और ज्यादा करीब तर्जुमा है ओरिजिनल के। ये जो नए तर्जुमे में सिर्फ लिखा है फिर से तुम्हें ख्याल आया, ये इतना ज्यादा वाज़ेह नहीं करता जो ओरिजिनल टेक्स्ट है, जिसका मतलब है इट हैज ब्लॉसम्ड अगेन। और यहाँ पे पौलुस जो है ये एग्रीकल्चर से या नबाताती इस्तारा इस्तेमाल करता है, जिसका मतलब है फिर से खिलना। यानी उन्हें ख्याल था, जैसे वो जिक्र करता है कि तुम्हें मौका नहीं मिला, लेकिन इससे पता चलता है कि उनके दिल में कांस्टेंट उसके लिए ख्याल था, लेकिन अब फिर से ये ब्लॉसम हुआ है, खिला है। और पौलुस को फिलिपियों की देखभाल करने की सोच के बायस खुशी हुई है। वो जो उन्होंने तोहफा भेजा है उस एज सच उसकी वजह से वो नहीं खुश हुआ, क्योंकि तोहफे जो हैं सोच की अलामत हुआ करते हैं, वो अपने अंदर कोई चीज नहीं है। तोहफा बड़ा हो सकता है, छोटा हो सकता है, दैट टू माई माइंड डजंट मैटर, लेकिन सोच जो है उसके बायस पौलुस खुश हुआ है। इसीलिए वो बहुत मोहतात है और कहता है ता ना हो कि कोई गलत चीज समझ ले। वो कहता है मुझे तुम्हारी जो इस फ्रेंडशिप की वजह से खुशी है, उस दोस्ती की वजह से खुशी हुई है, इस बात से नहीं मैं खुश कि आपने मुझे कुछ भेजा है और वो इसलिए खुश है कि उसे कुछ मिल गया और वो उससे उनसे कुछ एहतियात सकता है। कई ऐसे लोग हैं हमारे कलीसियाओं में, पासबान हैं या लीडर्स जो हैं, वो जितना बड़ा कोई तोहफा देता है उतनी बड़ी उसे अहमियत देते हैं। उसे एल्डर बना दें या कोई लीडर बना दें या किसी और आगे आगे करें, और जिस घर से पासबानों को ज्यादा आप कह लें कि ना चंदा मिलता ना, वो फिर उसी के पास ज्यादा जाते हैं और उनको ज्यादा अहमियत देते हैं। पौलुस इस गलत फहमी को दूर करना चाहता है और वो फौरन कहता है कि तुम्हारे ख्याल की वजह से मुझे खुशी हुई है, ना कि इस वजह से कि जो तुमने तोहफा मुझे भेजा है। और ये तोहफों का जो एक्सचेंज है, ये निशान है उनकी बाहमी मोहब्बत की। अब पौलुस के नजदीक मोहब्बत जो है, ये मसीही मोहब्बत जो है, वो सबसे अहम चीज है। आप अपने खत में, खासतौर पर क्रंथियों के नाम के पहले खत में, पौलुस 12वें बाब में पाक रूह की नेमतों का जिक्र करता है और फिर 14वें बाब में इसी बयान को जारी रखता है, लेकिन 13वें बाब में वो रुकता है, उस बयान को रोकता है। जो पाक रूह की नेमतें हैं, गैर ज़बानों के बारे में वो बात करता है। फिर वो रुक कर कहता है कि अब मैं तुम्हें एक इंतहाई उम्दा तर्ज जिंदगी बताता हूँ। इंतहाई उम्दा अंग्रेजी में है दी मोस्ट एक्सलेंट वे, और वो क्या है? 12वें बाब की 31वीं आयत में वो कहता है कि मैं उम्दा तरीका बताता हूँ, और 13वां बाब वो शुरू करता है कि अगर मैं फरिश्तों की आदमी और फरिश्तों की जुबानें बोलूं और मोहब्बत ना रखूं तो मैं ठनठनाता पीतल और झनझनाती झांझ हूं। ये जो मसीही मोहब्बत है, दैट इज द मोस्ट एक्सलेंट वे ऑफ हाँ जी क्रिश्चियन लिविंग। तो ये है पौलुस और फिलिपी इस मोस्ट एक्सलेंट वे ऑफ लिविंग का इजहार करते हैं, जो है एक दूसरे से मोहब्बत। ये मोहब्बत जो है जब मसीह दिल में है तो फिर ये पैदा होती है, और ये मसीह की मौजूदगी की गवाही है। इट्स अ टेस्टिमनी, इट्स अ विटनेस।
اور یہی حقیقی شاگردیت کا ثبوت بھی ہے۔ یوحنا کے انجیل بیان کے 13ویں باب کی 34ویں اور 35ویں آیت میں یوحنا اس باب میں یسوع مسیح کہتے ہیں کہ ایک دوسرے سے محبت رکھو جیسے میں نے تم سے محبت رکھی ہے، کیونکہ جب تم ایک دوسرے سے محبت رکھو گے تو اس سے لوگ جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو۔ یہ بہت ضروری ہے چیز ذہن میں رکھنا۔ یہ جو ہے نا بڑی بڑی سلیبیں پہننا اور چوگے پہننا، یا کبھی پادری اقبال انصار صاحب کیا کہتے تھے فراقیں پہننا، یا بڑے بڑے کروسیڈ کرنا اور لمبی لمبی دعائیں کرنا، یہ اس بیان کے مطابق شاگردیت کا نشان نہیں، بلکہ وہ جو محبت آپس میں لوگ کرتے ہیں اس سے لوگ جانیں گے کہ ہم مسیح کے شاگرد ہیں۔ اور یہ جو محبت ہے پھر یہ ہمیں انٹائس کرتی ہے، یہ ہمیں ترغیب دیتی ہے کہ پھر ہم عملی طور پر اس کا اظہار کریں۔ وہ گفٹس میں ہو سکتا ہے جیسے فلپیوں نے کیا، کیونکہ کسی شخص نے بڑے خوبصورت انداز میں کہا ہے کہ آپ بغیر محبت کیے کچھ خیرات کر سکتے ہیں، دے سکتے ہیں، لیکن محبت جو ہے وہ دیے یا خیرات کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ You can give someone without loving, but you cannot love without giving. اس لیے یوحنا کے انجیل بیان میں لکھا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا کیا اس نے دیا ہے، دی موسٹ پریشیس گفٹ ایور، اور اس کی وجہ سے کیونکہ وہ محبت رکھتا ہے۔ تو پالوس اور فلپیوں کی آپس میں محبت جو ہے it translates into giving، اس کی مدد کرنا، اس کا خیال کرنا، اس کی دیکھ بھال کرنا، اور یہ مسیحی بلوغت کا دوسرا نشان ہے۔ اس سے اگر ہم آگے چلتے ہیں تو پھر تیسری بات جو ہے وہ ہے living، affirming, loving, and then third is living۔ پالوس 11ویں آیت میں کہتا ہے کہ میں ہر حال میں خوش ہوں یا راضی ہوں۔ اب میرے خیال میں اردو میں یہ ترجمہ اس طرح سے بات کو واضح نہیں کرتا جس طرح سے ہم اوریجنل ٹیکسٹ میں اس کو دیکھتے ہیں۔ میرے خیال میں اس کا ترجمہ ہونا چاہیے کنٹینٹ کا مطلب ہونا چاہیے مطمئن رہنا، راضی یا خوش رہنا ڈپینڈ کرتا ہے، خاص طور پر خوش رہنا میرے خیال میں ایکسٹرنل چیزوں پہ۔ اگر حالات ٹھیک ہیں، ایکسٹرنل چیزیں بہتر ہیں تو ہم خوش ہیں، لیکن حالات نہیں ہیں تو ہم خوش نہیں بھی ہو سکتے۔ لیکن اطمینان جو ہونا ہے یا مطمئن ہونا ہے یہ الگ چیز ہے۔ جس طرح سے میں فرق کرتا ہوں ہیپینس اور ریجوائسنگ میں، ہیپینس ڈیپینڈز آن ایکسٹرنل میٹرز، لیکن ریجوائسنگ جو ہے دس از ود ان، یہ اندر سے پیدا ہوتی ہے۔ اور پالوس اپنے حالات کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتا ہے، بیان کرتا ہے کہ میں نے پست ہونا یا بڑھنا، سیر ہونا یا بھوکا رہنا، بڑھنا یا گھٹنا جو ہے، جیسے میں نے یہ یونانی کے لفظ لکھے ہیں، یہ پست ہونے کا مطلب یہ ہے کہ میرے پاس وسائل کی کمی کا ہونا یا وسائل کا افراد سے ہونا، بھوکا سیر ہونا یعنی بہت کھانا یا بھوکا رہنا، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ میرے اطمینان پر اثر انداز نہیں ہوتی۔ مطمئن کے لیے یونانی جو اسم ہے، صفت ہے، خاص طور پہ یہ جو نا اوتار کیس، یہ صفت میں اس لیے کہتا ہوں، صفت یہ ہے جیسے ہم لفظ استعمال کرتے ہیں نا، اچھا برا، چھوٹا بڑا، کالا گورا، یہ صفتیں ہیں، یہ کسی شخص کو بیان کرتی ہیں۔ تو یہ جو اوتار کیس جو ہے
یہ ایک کسی شخص کو بیان کرتا ہے، وہ شخص جو اندر سے مطمئن ہے، خود کفیل ہے۔ حقیقی اوتار کیس وہ شخص ہے جس کی راہ میں یا جس کے اطمینان میں حالات جو ہیں وہ رکاوٹ پیدا نہیں کرتے، یعنی حالات اس کی راہیں متعین نہیں کرتے، اور اس کے اطمینان پر نہ پریشانی کا سبب وہ بنتے ہیں اور نہ وہ اس کے باطنی سکون کو برباد کر سکتے ہیں یا متاثر کرتے ہیں۔ حقیقی طور پر وہ ہے اوتار کیس، مطمئن شخص۔ اس لیے راضی ہونا یا خوش ہونا اس کو زیادہ واضح نہیں کرتا جس طرح سے یہ اوریجنل ٹیکسٹ بیان کرتا ہے۔ اور یہ حالت جو ہے، اس طرح کی حالت میں رہنا، یہ سٹوئک جو ہے، سٹوئک کی فلسفہ یہ زندگی کا، ان کی زندگی کا آخری مقصد ہوا کرتا تھا۔ یعنی یہ آئیڈیل تھا ان کا کہ کوئی شخص اس درجے تک پہنچے کہ وہ اوتار کیس ہو جائے۔ اب آج کے دور میں کچھ لوگ جو ہیں اس طرح کی آپ کہہ لیں اسٹیٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ ہے شاید میڈیٹیشن سے، یوگا سے، یا اس طرح سے بدھزم میں بھی اس طرح کی چیزیں ہیں، یا آج کل تو کرسچن مائنڈ فلنس بھی ہے، وہ بھی کوشش کرتے ہیں جی سارے خیالات کو ایک طرف الگ کر دیں، اپنے آپ کو سب سے الگ کر کے سوچیں اور اپنے آپ کو اس طرح سے کوئی سکون اندر پازیٹیو تھنکنگ کے ذریعے سے یہ چیز پیدا کریں۔ اگرچہ جب پالوس نے یہ لکھا تو اس کے جو آڈینس تھی انہوں نے اس کی بازگشت اس چیز کی سنی ہوگی، لیکن پالوس کے مطمئن ہونے کا یا اس کے اطمینان بخش زندگی کا منبع جو ہے وہ سٹوئکی فلسفے سے یکسر مختلف ہے۔ اس کے لیے حقیقی اطمینان مسیح کے وسیلے سے میسر ہوتا ہے۔ یعنی یہ جو باطنی چیز ہے یہ مزاج کی بات ہے، اور یہ مزاج جو ہے یہ سیکھا جاتا ہے۔ ہمارے ترجمے میں لکھا ہے کہ میں نے یہ سیکھا ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ آٹومیٹیکلی نہیں آتا۔ It's not a human natural inclination، یعنی یہ فطری ہماری جو ہے وہ نہیں ہے، ہمارا جھکاؤ اس کی طرف نہیں ہے فطری طور پر، یہ ہمیں سیکھنا پڑتا ہے۔ انگریزی میں جیسے میں نے لکھا ہے یہ لفظ یو، اس کا مطلب ہے یعنی پالوس نے یہ بھید سیکھا ہے۔ کچھ انگریزی ترجمے کہتے ہیں I have learned the secret of being content، لیکن ہمارے اردو ترجمے میں یہ اتنا ہمارے واضح نہیں ہے۔ یعنی یہ ایک بھید ہے جو آشکارا ہوتا ہے، جو سیکھنا پڑتا ہے، یہ you are initiated into it۔ یہ بھید جو ہے میرے خیال میں پالوس نے اپنے تجربے کی بنیاد پر آہستہ آہستہ اس پر یہ عیاں ہوا ہے، یہ بھید اس پر کھلا ہے کہ مطمئن کس طرح سے رہا جا سکتا ہے، اور اس کے مطابق یہ مسیح کے باطن میں ہونے کی وجہ سے یہ اطمینان حاصل ہوتا ہے، یہ الہی قوت پر بھروسے سے میسر آتا ہے، trusting in the power of God، divine power۔ اسی لیے پالوس کہتا ہے وہ مجھے جو طاقت بخشتا ہے، جو مجھے طاقت بخشتا ہے، اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ 13ویں آیت۔ اب یہاں پہ یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ جو آیت ہے یہ خاص طور پر مسیحی حلقوں میں سیاق و سباق سے الگ کر کے اس کو بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے، لیکن زیادہ تر غلط استعمال کیا جاتا ہے۔ سب کچھ کر سکتا ہوں کا مطلب لوگ لیتے ہیں، کبھی کبھی یہ فیس بک پر میسنجر میں یہ آیتیں بھیجتے بھی ہیں لوگ، اور مجھے بھی کئی لوگ بھیجتے ہیں اس طرح سے اس کے کانٹیکسٹ سے الگ کر کے۔
सब कुछ कर सकने का मतलब वो समझते हैं कि जी वो जो मर्जी कर सकते हैं, वो शिफाएं दे सकते हैं, वो ये कर सकते हैं, वो कर सकते हैं। लेकिन ये पौलुस के खत के कॉन्टेक्स्ट में दुरुस्त तशरीह नहीं है। पौलुस के खत के ये जो कॉन्टेक्स्ट है उसमें ये मतलब नहीं है कि आप अगर किसी बिल्डिंग से छलांग लगा देंगे तो कुछ नहीं होगा, या अगर कोई तालिब इल्म है वो बगैर पढ़े ही इम्तिहान पास कर लेगा। यू कैन नॉट डू एवरीथिंग, इसका ये मतलब नहीं है। इसका मतलब ये है कि मैं जैसे भी हालात हों, मैं उनको सह सकता हूँ, उनको बर्दाश्त कर सकता हूँ, इस वजह से क्योंकि वो जो मुझे ताकत बख्शता है उसके बायस मैं हर तरह के हालात का सामना कर सकता हूँ। ये जो है ना सुपरमैन बनने की बात नहीं है कि वंस यू बिकम ए क्रिश्चियन यू बिकम अ सुपरमैन और सुपर वुमन। तो इसको गलत अंदाज में लोग इस्तेमाल करते रहे हैं और आज भी करते हैं। लोगों को कहते हैं जी, अगर कहा जाए ना ये आप इसका तो ये मतलब नहीं है, कहते हैं जी इससे लोगों के अंदर मुस्बत सोच पैदा होती है, पॉजिटिव थिंकिंग पैदा होती है और इससे लोगों को जो ना तामीर होती है। मैं ये समझता हूँ कि गलत तशरीह से सही तामीर कभी नहीं हो सकती। लिहाजा टेक्स्ट को उसके कॉन्टेक्स्ट में पढ़कर उसकी सही तशरीह से और तफसीर से लोगों की सही तामीर हो सकती है, रूहानी तामीर हो सकती है। तो जी ये बलूगत का तीसरा निशान है कि आप दुनिया में, हालात में किस तरह से जिंदगी गुजारते हैं, आपका तर्ज जिंदगी क्या है। अब मुतमईन होना आज के दौर में बहुत मुश्किल है और इसकी वजह से ये जो एक इंसानी फितरत का एक जो आप कह लो रुझान है ना कि मुतमईन ना होना, इस पर या इससे फायदा उठाते हुए ये जो आप कह लें कि फैशन इंडस्ट्री इस पे जिंदा है। आप कह लें कि ये जो एडवर्टाइजिंग कंपनीज जो हैं इसी का फायदा उठाती हैं। आप अपने इश्तेहारों देखते हैं टीवी पर, अक्सर लोग ऐसे इश्तेहार दिए जाते हैं, इस तरह से अट्रैक्टिव बनाए जाते हैं कि लोगों को ये यकीन दिलाया जाता है कि अगर आपके पास ये चीज नहीं है तो फिर आप यू आर मिसिंग समथिंग बिग, और अगर ये चीज आपके पास आ जाएगी तो फिर आपकी जिंदगी बहुत सहल हो जाएगी, बड़ी खूबसूरत हो जाएगी। इसी की वजह से देखें लोग डिजाइनर्स कपड़े खरीदने की कोशिश करते हैं, बड़ी गाड़ी, बड़ा घर, ये सारी चीजें जो है लोगों को एक दौड़ या एक मुकाबले की तरफ ले जाती हैं। वो दिन रात इसी सोच और इसी चीज में लगे रहते हैं कि वो ज्यादा से ज्यादा जमा कर लें, ज्यादा से ज्यादा इकट्ठा कर लें, ये चीज उनके पास आ जाएगी तो वो उनको सुकून और इत्मीनान मिलेगा। पालूस के मुताबिक ये मसीही बुलूगत की निशानी नहीं है, बल्कि उसके मुताबिक हर हाल में मुतमय्यन रहना और ये इत्मीनान दिया जाता है, ये मुतमईन होना सीखा जाता है। यीशु मसीह ने कहा था ना जी कि मैं अपना इत्मीनान तुम्हें दिया जाता हूँ। ये अपनी कोशिश से हासिल नहीं होता जी, ये दिया जाता है, ये तर्ज जिंदगी सीखा जाता है और ये तजर्बे से आता है। बहुत सारी दूसरी चीजों में लोग बड़ी कोशिश करते हैं, लेकिन ये जो एक निशानी या बलूगत की, इस पर लोग कम ध्यान देते हैं। तो ये सीखने की जरूरत है। अफर्मिंग, लविंग, लिविंग, और चौथी बात वो है जी गिविंग या शेयरिंग। अब मसीह हलकों में, खास तौर पर कलीसियाई हलकों में, ये एक बहुत मुश्किल टॉपिक है और इस पर जब लोग बात करते हैं ना तो अक्सर या तो उनको आप कह लें कि आपके मांगते मांगने वाले
के रूप में उनको देखा जाता है, या उनको मांगत कहा जाता है, या उनको कहा जाता है जी लोगों को ये कैसी जो ना पैसे जमा करने के चक्कर में ये ऐसी तालीम देते हैं। जो मैं ज़िक्र करूँगा कि ये किसी हद तक ये दुरुस्त भी है जो करते हैं लोग। लेकिन कलाम मुक़द्दस के मुताबिक गिविंग सैक्रिफिशियली एनरिचेस द गिवर, मतलब ये है कि ये उस शख्स को जो अपने वसाइल को शेयर करता है, बिलखुसूस मसीही खिदमत के लिए सैक्रिफिशियली करता है, इसार के जज्बे के तहत करता है, वो जो देता है उसकी अफजूदगी का सबब बनता है। और ये चीज जो है हमारे जहन में रखनी चाहिए। ये पौलुस ने खुद अपनी जिंदगी से ये किया है, जाहिर करके दिखाया है। ये महज उसने बात नहीं की, और ये आप कह लें कि थ्योरेटिकल चीज नहीं है। अब पौलुस की जिंदगी में मैं एक हवाला आपकी खिदमत में पढ़ना चाहता हूँ। इमाल की किताब के 20वें बाब की 35वीं आयत, जहाँ पे पौलुस कहता है कि मैंने किसी के सोने, चांदी या कपड़े का लालच नहीं किया। तुम खुद जानते हो कि मेरे अपने हाथों ने मेरी अपनी और मेरे साथियों की जरूरतें पूरी की। हम किस तरह मेहनत करके कमजोरों को संभाल सकते हैं, ये मैंने तुम्हें करके दिखाया है। बल्कि लिखा कहता है कि हम खुदावंद यीशु मसीह के अल्फाज याद रखें कि देना लेने से ज्यादा मुबारक है। मैं अक्सर कहता हूँ जी, बीइंग ए ब्लेसिंग इज मोर pleasurable or acceptable than to be merely blessed। यानी किसी के लिए बाइसे बरकत होना खुद बाबरकत होने से ज्यादा पसंदीदा है। एंड व्हाई? क्योंकि इट एनरिचेस द गिवर, ये देने वाले की अफजूदगी का सबब बनता है। पौलुस ने अब ये नमूना अपनी जिंदगी से दिया है। मैं ये समझता हूँ कि ये चीज जो है आज के जो आप कह लें कि कायदीन हैं, रहनुमा हैं, वो कलीसियाई हैं या दूसरे हैं, ये चीज जो है उन्हें अपनी जिंदगी से ये जाहिर करनी चाहिए। यहाँ पे एक मिसाल का मैं तज़किरा करता हूँ जी। मैक्सी जार्मन एक शख्स था, बहुत बड़ा बिजनेसमैन था अमेरिका में, जिसने जब एक कंपनी को उसने बतौर मैनेजर लिया तो उसमें 7 कहते हैं कि काम करने वाले थे या एम्प्लॉई थे। तो उसकी मेहनत से ये 7,000 एम्प्लॉई तक बन गए। उसकी बहुत सारी शाखें हुई, लेकिन वो मसीही था, और मसीही होने के नाते उसने बहुत सारी अपनी रकम जो है वो खुदा की खिदमत के लिए, उसकी बादशाही की वसअत के लिए दी। बहुत सारे चर्चेस बनाए और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस को भी वो बाकायदगी से हदिये देता था। फिर हालात ने आप कह लें कि करवट बदली, और वो कंपनी जो है करते करते बिल्कुल ज़वाल का शिकार हो गई। तो एक दफा किसी शख्स ने मैक्सी जार्मन का इंटरव्यू करते हुए उससे पूछा कि मिस्टर जार्मन, आपने जब आपके हे डेज थे, जब आपकी कंपनी बहुत आप कह लें कि फाल थी, तो उस वक्त आप बहुत ज्यादा ये अपनी रकम में से हदिया देते थे, डोनेट करते थे। तो क्या अब आपको रिग्रेट नहीं है कि आप इतनी रकम इस तरह से दे दिया करते थे? तो मैक्सी जार्मन ने कहा कि मेरी बात सुने, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। उसने कहा कि मैंने जो कुछ दिया अब तक या देता रहा हूँ, उसमें से मैंने एक पैसा भी नहीं खोया। लेकिन जो मेरे पास था, जो मैंने रखा था, वो मैंने सब खो दिया। यानी जो हम देते हैं
وہی ہمارے پاس رہتا ہے، اور جو ہم اپنے پاس رکھتے ہیں وہ ہم کھو دیتے ہیں. یہ اس کے کہنے کا مطلب تھا. اور یسوع مسیح نے متی کے انجیلی بیان میں کہا تھا کہ اپنا مال ایسی جگہ پر جمع کرو جہاں پر نہ کیڑا لگتا ہے اور نہ وہ ضائع ہوتا ہے. تو جو دیتا ہے وہ انرچ ہوتا ہے، اور میکسی جارمن کی مثال سے ہمیں اس بات کا اندیا ملتا ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ فلپی کی کلیسیا ہی ایسی کلیسیا تھی جو باقاعدگی سے پولوس کی خدمت میں مدد کرتی رہی، اور یہ خداوند کی طرف سے آپ سمجھ لیں کہ اس کی خدمت کی روح روان تھی فائنینشیل سپورٹ کے تعلق سے. پولوس جب یہ کہتا ہے کہ دینا اور لینا، دینے اور لینے میں تم نے ہی میرے ساتھ یہ شراکت رکھی ہے، تو دینا یا لینا کی کاروباری دنیا سے اس نے مستعار اصطلاح لی ہے، اس سے یعنی بورو کی ہے 15ویں اور 17ویں آیت میں. اور یہاں پہ بھیجنا یا دینے کے لیے جسے کنونیا کہتے ہیں نا، شراکت، یہ اس کا ذکر کرتا ہے. یعنی وہ اس کی خدمت میں شراکت دار اور حصہ دار بنے ہیں. اب فلپیوں کی معاشی یا سرمایہ کاری ان کو پولوس کی خدمت میں ایک شیئر ہولڈر بنا دیتی ہے، اور وہ کہتا ہے کہ حساب کے وقت جو یہاں پہ نئے ترجمے میں لکھا ہے کہ یہ سود جو ہے، سود کا لفظ استعمال کیا ہے. یہ جو گرین ترجمہ ہے شاید آپ کے پاس ہو، یہ میں دکھاتا ہوں. یہ گرین ترجمہ جو ہے اس میں لکھا ہے کہ میں تمہاری بھیجی ہوئی رقم کا اتنا مشتاق نہیں تھا جتنا اس پر ملنے والے سود کا ہوں جو تمہیں خدا کی طرف سے روحانی برکتوں کے حاصل کے طور پر حاصل ہوگا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ لفظ سود جو ہے وہ زیادہ سود مند نہیں ہے، زیادہ مناسب نہیں ہے. یہاں پہ لفظ جو ہے منافع یا پھل استعمال ہونا چاہیے تھا، کیونکہ یونانی زبان میں پھل ہی پارکوس جو ہے وہ پھل ہے. اس کا مطلب ہے منافع. یہ سود جو ہے خاص طور پر پاکستانی کانٹیکس میں جہاں پہ سود کو حرام سمجھا جاتا ہے، وہاں پہ ترجمے میں اس طرح سے یہاں پہ ترجمہ لفظ استعمال کرنا میں سمجھتا ہوں شاید اتنا فائدہ مند نہیں ہے، بلکہ غیر مناسب ہے. تو پالوس کہتا ہے کہ جی جو آپ میرے ساتھ حصہ دار بنے ہیں، جب لوگ اس خدمت کے وسیلہ سے خدا کے پاس آئیں گے، نجات کا تجربہ حاصل کریں گے، مسیح کی بادشاہی میں وہ شامل ہوں گے، تو وہ اس کا جو اجر ہے، اس کا جو ریوارڈ ہے، اس کا جو منافع ہے آپ کی انویسٹمنٹ کا، وہ خدا آپ کو دے گا. اور یہ صرف مٹیریل برکات کی بات نہیں ہے، یہ آنے والے دور کی ایسکیٹولوجیکل سینس میں یہ بات ہے. پالوس اب کاروباری زبان سے ہٹ کر اب پرانے عہد نامے کی زبان استعمال کرتا ہے، اور میں جلدی بیان کروں گا کہ یہ خوشبودار اور مقبول قربانی ہے جو خدا کو پسندیدہ. دوسرے لفظوں میں خدا کی خدمت کے لیے دینا، اس ساری جذبے کے تحت دینا اسی طرح سے ہے جس طرح پرانے عہد نامے میں قربانیاں دی جاتی تھیں، اور خوشبودار قربانیاں ہوتی تھیں جن کے جلنے سے، اس کی سمیل سے خدا کو لکھا ہے راحت ہوتی تھی، اس کو پسند آتی تھی. یہ اس طرح کی قربانی ہے. رومیو کے نام کے خط کے باب میں پالوس کہتا ہے کہ اپنے بدن جو ہے ایسی قربانی کے ہونے کے لیے دو جو معقول ہو اور وہ خدا کو پسندیدہ ہو. یہ تمہاری معقول عبادت ہے. یہاں پہ اسی طرح سے پالوس کہتا ہے کہ خدا کی خدمت کے لیے دینا جو ہے ایسی ہی قربانی ہے. اب اس آیت کو بھی لوگ بہت بے دردی سے اور بڑی ہی اب کہہ لیں کہ شیم لیسلی اس کو غلط استعمال کرتے ہیں، خاص طور پر وہ
प्रीचर जो प्रॉस्पेरिटी गॉस्पेल या हेल्थ एंड वेल्थ गॉस्पेल के दाई हैं, वो इसको बड़ी बुरी तरह से इस्तेमाल करते हैं। वो कहते हैं जी आप $1000 देंगे तो आपको इतनी जो है बरकत मिलेगी, आप इतने 1000 पैसे देंगे तो आपको इतनी बरकत मिलेगी। हालांकि होता ये है, जो मेरे तजर्बे में देखा गया है, कि जिनके बरकत के लिए दुआ की जाती है, जिनसे पैसे मांगे जाते हैं, उनको बरकत तो नहीं मिलती, लेकिन जो शख्स दावा करता है या वादा करता है, उसके घर भी बड़े होते हैं, उसकी गाड़ी भी बड़ी होते जाते हैं, उसके सूट भी नए से नए होते जाते हैं। ये कैसी अजीब बात है कि जिनकी बरकत का वादा किया जाता है, जिनसे पैसे बटोरे जाते हैं, वो तो वहीं रहते हैं या उनसे कम हो जाता है, और जो वादा करते हैं उनका बड़ा होता जाता है। तो हमें ये सोचने की ज़रूरत है कि हमारे हदिया-जात देने का मुहर्रक क्या होता है? क्या हम गिल्टी फ़ील करते हैं, एहसास जुर्म के तहत देते हैं, या फरमाबरदारी के तहत, या सवाब के लालच से कि जी जो हमने गलतियाँ की हैं, ये खताएँ की हैं, उसके बदले में हम एक देग दे देंगे ख़ास तौर पर लेंट में या उसमें, तो उससे हमें सवाब ज़्यादा मिल जाएगा। या फिर हम खुदा की खुशनुदी की तमन्ना के साथ अपने हदिया-जात या खिदमत के लिए देते हैं। जो भी है, वो हदिया हो या कोई टाइम हो, या आप अपने टैलेंट के वसीले से शराकत करते हैं खुदा की खिदमत में। और मैं ये समझता हूँ कि ये शरीक होना, जिस तरह से अब आज हम इस सेशन में शरीक हैं, और मैं आमतौर पर नहीं कहता, लेकिन मैं कहता हूँ अब ये कहना चाहता हूँ कि इसको अगर दूसरों के साथ शेयर करते हैं, दूसरों के साथ इस सेशन को बाँटते हैं, तो शायद दूसरे लोगों के लिए ये बरकत का सबब हो, और यूँ हम मिलकर खुदा की खिदमत में शामिल होते हैं। और इसके वसीले से अगर खुदा के पास लोग आते हैं या उनकी रूहानी तरक्की होती है, तो उसका अज़र जो है वो कलेक्टिवली सबको मिलता है। तो जी, ये आखिरी निशानी थी मसीही बुलूगत की। तो सीखते क्या हैं, इनसाइट्स क्या हम इससे हासिल करते हैं? पहली बात जो है कि पौलुस के लिए मसीह काफ़ी है, उसके लिए और कोई चीज़ नहीं है। वो कहता है कि जो है जीना मेरे लिए मसीह है और मरना नफ़ा। तो उसकी ज़िंदगी का मंबा और उसका मंशा जो है, सब कुछ मसीह है, उसी के वसीले से वो सारे हालात का सामना कर सकता है। बैरूनी हालात जो हैं, उसकी बातनी सुकून पर असरअंदाज़ नहीं होते, बिकॉज़ ऑफ द इनडवेलिंग ऑफ क्राइस्ट। वो अपने मसीही बहन-भाइयों की हौसला अफ़ज़ाई और तस्दीक करता है, अफ़र्म करता है। उनकी माली मदद का एतराफ़ करता है, लेकिन इस तोहफ़े का चर्चा नहीं करता। जैसे लोग थोड़ा बहुत दे के तो फिर बोर्ड लगवाते हैं ना जी, तशहीर करते हैं और ज़्यादा उसकी पब्लिसिटी करते हैं, ताकि और लोगों से इस तरह के तोहाइफ जो हैं इकट्ठे किए जाएँ। इमारतों पर तख्तियाँ लगवाते हैं, बाज़ारों पर बोर्ड लगवाते हैं। पौलुस ऐसा नहीं करता। मैं ये समझता हूँ कि ये हवाला उन ऐसे लोगों के लिए रिब्यूक है। वो उसका चर्चा नहीं करता, बल्कि लोगों को अफ़र्म करता है उसके वसीले से। और ये जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया है, सेहत और खुशहाली या प्रॉस्पेरिटी गॉस्पेल के जो मुबश्शिरीन हैं ना, उनके लिए नसीहत और सबक है। ये मसीही मोहब्बत का एक खूबसूरत नमूना है। छठी बात, पौलुस जो है, फिलिप्पी के लोगों की तवज्जो है आसमानी अजर की तरफ दिलाता है, ये जिस्मानी तरफ नहीं, बरक़ात जो है कि जी आपके पास ये आ जाएगा, आप प्रॉस्परस हो जाएँगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, नहीं, आसमानी अजर की तरफ। वो फिलिप्पियों को खिदमत में हिस्सादार कहता है, समझता है। ये सब कुछ उसका ही नहीं है। अगर वो उसमें उसकी मदद करते हैं, तो दे आर पार्ट ऑफ इट, दे आर शेयर होल्डर्स। और आखिरी बात, अगर आपने ये महसूस किया हो या मुशाहदा किया हो, तो पौलुस 3 मुख्तलिफ जो है एरियाज़ से इस्तारे इस्तेमाल करता है। वो एग्रीकल्चर से इस्तारा इस्तेमाल करता है, सरसब्ज़ हुआ है, और वो बिज़नेस वर्ड से इस्तेमाल करता है, शराकत का। और तीसरा जो है वो मज़हबी वर्ड से कुर्बानी का इस्तारा इस्तेमाल करता है। तो यूँ उसके पास वो जो सारे डिवाइसेज़ हैं, लिटरेरी डिवाइसेज़ हैं, उनको इस्तेमाल करते हुए
اپنی بات کو فلپیوں کے سامنے پیش کرتا ہے اور اس کے دوران اور اپنی مسیحی بلوغت کو لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہے، اور یوں ہم اس کی بلوغت کی نشانیاں دیکھ سکتے ہیں۔ آخر میں اگرچہ یہ متن روایتی دوستی کے نقطہ نظر سے تحریر کیا گیا ہے، لیکن دوسری تمام روایتوں کی طرح پالوس اس روایت کو یا اس بات کو انجیل کے پیغام کے لیے استعمال کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے سیاق و سباب کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں اس متن کو ایک پیراڈائم کے طور پر لینا چاہیے، مثال کے طور پر لینا چاہیے، یعنی یہ صرف لکھا ہی نہیں ہے بلکہ اس کو اپنانے کے تعلق سے اسے لینا چاہیے، کیونکہ پالوس جو ہے فلپیوں کو کہتا ہے کہ جس کی اس نے انہیں تعلیم دی اس نے انہیں نمونہ بھی دیا اور اس نے عملی طور پر وہ کر کے بھی دکھایا۔ لہذا ہمیں بھی اپنی مشکلات کے پیش نظر مسیح میں زندگی بتانے کا طریقہ سیکھنا چاہیے، یعنی مسیح میں ہوتے ہوئے وہ تمام حالات جو ہیں اس میں مطمئن رہنا سیکھنا ہے، کیونکہ یہ چیزیں جو ہیں یہ روحانی بلوغت کی نشانیاں ہیں۔ پہلی بات affirming, loving, living, sharing۔ خدا آپ سب کو اس سیشن کے وسیلے سے برکت دے۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہو یا آپ کا کوئی کامنٹ ہو تو پلیز آپ کریں تاکہ ہم سب مل کر سیکھ سکیں۔ تھینک یو۔ آپ اپنا مائک آن کر کے آپ اگر کوئی چیز جو ہے واضح نہیں ہوئی تو آپ پوچھ سکتے ہیں، یا آپ کوئی کامنٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی مشورہ دینا چاہتے ہیں تو پلیز اپنا مائک انمیوٹ کریں اور گو ہیڈ۔ جی، میں نے اور زیادہ وقت اس پہ گزارا جا سکتا تھا، چیزیں کہی جا سکتی تھی، لیکن میں نے چونکہ وقت کے حساب سے جلدی ان چیزوں کو بیان کرنے کی کوشش کی ہے، تو اگر کوئی ایسی چیز رہ گئی ہے جو واضح نہیں ہوئی تو پلیز آپ ضرور کہیں۔ میرا ایک کوشچن سر۔ جی عرفان جی، آپ اپنا ویسے آن کر سکتے ہیں، آپ مائک اپنا کیمرہ بھی آن کر لیں تاکہ ہم آپ کا خوبصورت چہرہ دیکھ سکیں ساتھ ساتھ۔ ٹھیک ہے۔ ہاں سر، اس میں جو لکھا ہے کہ میں نے سب حالتوں میں سیر ہونا، بھوکا رہنا اور بڑھنا اور گھٹنا سیکھا ہے، یہ جو مطمئن رہنا یا سیکھنا ہے، کیا کرائٹیریا ہے کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم اس طور پر بائبل مقدس میں ہم بھی اس سیکھ دیں کہ ہر حالت میں ہمیں مطمئن رہنا ہے؟ اپنے ایکسپیرینس کی بیس پہ کر رہا ہے، یہ خدا کے جو قریب مثلا کہ اس کے ساتھ واقعہ ہوا، یہ قریب آیا، اس وجہ سے کر رہا ہے یا کوئی اور بات ہے اس میں؟ یہ جو مطمئن رہنا سیکھا ہے، اس پہ تھوڑا سا اگر آپ بات کر دیں۔ جی، ایک میں چیز عرض کر دوں کہ یہ عام طور پر جب یہ کہتے ہیں نا جی مطمئن رہنا، یا اس کا مطلب ہے کہ آپ حالات سے جو ہیں وہ بے بہرا ہو جائیں، حالات کو چھوڑیں، یہ بات نہیں ہے۔ پالوس حالات سے بے بہرا نہیں ہوا، یعنی وہ انڈیفرنٹ نہیں ہوا کہ آپ اپنی آنکھیں بند کر لیں شتر مرغ کی طرح، یا اپنی سر جو ہے وہ کہہ لیں کہ اب ریت میں دے دیں کہ جی کچھ ہو ہی نہیں رہا، پازیٹیو تھنکنگ رکھیں۔ دیٹس ناٹ واٹ پال مینس۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے پاس اگر وسائل کم بھی ہیں تو مسیح میرے اندر ہے اور مجھے اس بات کی فکر نہیں ہے کہ بھئی میرے پاس تو بڑی گاڑی نہیں ہے نا، وہ کمپیرزن ختم ہو جاتا ہے۔ یہ اندر سے جو اطمینان ہے
یہ ایک ایسی فیلنگ ہے, یا فیلنگ نہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایسی ڈسپوزیشن ہے, مزاج ہے, جو مسیح کا مزاج ہے. تو پولوس نے کہا نا دوسرے باب کے فلپیوں کے نام کے خط کے دوسرے باب میں, ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا. تو یہ لرنڈ ڈسپوزیشن ہے, یہ ایک رات میں نہیں آتی, یہ ایک بھید ہے. جیسے میں نے کہا یہ بھید ہے, اس مسٹری, اس آپ کہہ لیں سیکرٹ ہے, اور یہ تجربے کے ساتھ آتا ہے بعض اوقات. اور یہ جو ہے مکاشفہ ہم پہ کھلتا ہے کہ nothing else matters but Christ. اگر ہمارے پاس وہ ہے, اگر ہمارا نجات کا تجربہ ہے, تو ہمارے پاس اگر کھانے کو کم بھی ہے, ہمارے پاس ریسورسز کم بھی ہیں, پھر بھی ہم دولت مند ہیں. یہ چیز جو ہے سیکھنی پڑتی ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ محنت کرنا چھوڑ دیں یا حالات کو کہیں جی یہ کچھ ہے ہی نہیں, اس کا یہ مطلب نہیں ہے. یہ ترقی کرنے کی کوشش اور اس کی جدوجہد میں رہنا کوئی بری بات نہیں ہے. ہاں جی, تو اس لحاظ سے میں اس ٹیکسٹ کو سمجھتا ہوں کہ پالوس کا یہ ارادہ نہیں ہے کہ لوگ جو ہیں وہ محنت کرنا چھوڑ دیں, آگے بڑھنا چھوڑ دیں, یا آپ کہنے کہ اپنی آنکھیں بند کر کے بس یہ کہنا چاہیے کہ کچھ نہیں ہے, بس میں بس مطمئن. ایسا نہیں. تو سر ہم کہہ سکتے ہیں کہ تجربہ جو ہمارا خدا کے ساتھ ریلیشن شپ ہے, اگر وہ مضبوط ہے تو پھر ہمیں یہ تجربہ ہو جائے گا کہ ہم نے ہر حال میں بہتر رہنا ہے, یا سیکھ لیا ہے کہ اب ہم مطمئن ہیں. وی ہیو اے ڈیپ ریلیشن شپ ود گاڈ, اس میں ایج کا تو کوئی فیکٹر نہیں ہوگا. نہیں, یہ آپ نے صحیح کہا, یہ ایج فیکٹر کی بات نہیں ہے جی. اٹس اے میٹر آف یور ریلیشن شپ ود کرائسٹ. وہ اس لیے کہتا ہے کہ مسیح جو مجھے طاقت بخشتا ہے, یہ اس کے ریلیشن شپ کی بات ہے. Satisfaction and contentment comes out of your relationship with Christ, right? یہ ہے اس کی بنیاد. اور سر ایک آپ نے ایگزامپل دی ہے مارکسی جارمن, یہ امریکہ کا کوئی بزنس مین تھا. جی بہت مشہور بزنس مین, امریکن بزنس مین تھا. جی ٹھیک ہو گیا سر, تھینک یو سر. ویلکم. جی اور کوئی بات جی. اور سر ایک ورس 13 جو مجھے طاقت بخشتا ہے, اس میں میں سب کچھ کر سکتا ہوں. اس ورس میں کہ حالات ہمارے جیسے بھی ہیں ہم ان کی برداشت کریں گے کیونکہ یسوع مسیح ہمارے ساتھ ہے. ہاں جی, ہم اس کو فیس کر سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم سپر مین بن سکتے ہیں, یا ہم ضرور ہے کہ ان پر غالب آ جائیں گے حالات پر, یہ بھی بات نہیں ہے. but have the ability to face circumstances. ہاں جی, آ رہی مجھے آواز. ہلو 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 جی, میں عرض کر رہا تھا کہ یہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہم سپر مین بن جاتے ہیں, کہ ہمارے پاس پتہ نہیں کیا قوت آ جاتی ہے, ہم سب چیز کو غالب آ جائیں گے. نہیں, مطلب یہ ہے کہ ہم ہر چیز کو فیس کر سکتے ہیں, ہم سہ سکتے ہیں ہر طرح کے حالات کو. یہی اس کا جو ہے پراپر کانٹیکسٹ ہے. جی تھینک یو سر. تھینک یو جی. اگر کوئی اور ہے, بہت شکریہ سر. تھینک یو, یو ویلکم. اگر کسی کا کوئی کویسچن ہے یا کامنٹ ہے کرنا چاہتے ہیں, ضروری نہیں کویسچن ہی ہو, آپ کامنٹ بھی کر سکتے ہیں, جو چیز آپ کو اچھی لگی ہے یا جو مشورہ دینا چاہتے ہیں پلیز. استاد جی اجازت ہے ہم بھی کچھ کہہ سکتے؟ جی ضرور کہیں جی, اپنا ذرا کیمرہ بھی آن کر لیں تاکہ پھر وہ ادھر لائٹ گئی ہوئی ہے, کیمرے میں آنا کچھ نہیں. اچھا چلو پھر ٹھیک. وہ جو ابھی آپ نے ڈیفینیشن کی نا کہ کرائسٹ ان اس, تو ہم ہر طرح کی برداشت اور ہر چیز کا سامنا کر سکتے ہیں. یہ بڑا خوبصورت پوائنٹ تھا کہ جب یسوع مسیح ہمارے اندر آ جاتا ہے تو ہم
स्पिरिचुअली चीजें जो है, जो स्पिरिचुअल है, उसमें रहकर सब कुछ कर सकते हैं। तो ये एक नई चीज थी कि वी कैन अंडरस्टैंड के मतलब क्राइस्ट में रहकर उसकी मर्जी के मुताबिक हम सब कुछ कर सकते जी हैं। ये बहुत अच्छा था जी। और बाकी मोहब्बत पे भी जो है बहुत अच्छा आपने डिफाइन किया, वो भी बहुत अच्छा लगा है। और ओवरऑल तो सारी जो आयत की जो तफसीर है बहुत खूबसूरत है, एक्सीलेंट। और ये सारी तफसीर पर फिर वो आपके हाथ चूमने और सलूट करने को दिल करता है। दैट्स वेरी काइंड ऑफ यू, बहुत शुक्रिया आपका। हाँ जी, नहीं बहुत खूबसूरत है, बहुत अच्छा लगा। थैंक थैंक यू, थैंक यू। सारा जलाल खुदावन का है जी। हाँ जी। हम तो बस आप कह रहे हैं कि उसके हाथ में जो कहते हैं ना जी टूल्स हैं, और सारी हिकमत और सारी जो है इल्मियत उसी के वसीले से है जी। सर कैन यू रिकमेंड एनी बुक अगर हम इसको मजीद डिटेल में और पढ़ना चाहें? फॉर एग्जांपल इसी पैसेज पे उसमें होता है कि किस राइटर को पढ़ा जाए कि मजीद डिटेल हम इसमें सीखना चाहें या इससे आगे फर्दर स्टडीज, वो अगर आप रिकमेंड कर दें, कोई बुक्स होती हैं या आपके पास हो तो। जी, मेरे पास कुछ हैं पीडीएफ में, मैं आपको भेज सकता हूँ। और मैं ये कहना चाहता हूँ सब दोस्तों को भी जो देख भी रहे हैं और जो सेशन में मौजूद हैं, अगर आप चाहते हैं कि ये नोट्स भी आपको मिलें या मेरे पास जो किताबें हैं, बुक्स हैं, मैं जी छुपा के नहीं रखता चीज़ों को। मैं ये समझता हूँ कि अगर मुझे कुछ, मेरे पास कुछ है तो ये लोगों को जो इसको इस्तेमाल कर सकते हैं उनके पास जाना चाहिए। तो मेरे पास जो किताबें हैं वो भी मैं दे सकता हूँ आपको पीडीएफ में जो हैं खास तौर पर। आप अपना जो है या तो नंबर या ईमेल मुझे अपना मैसेंजर में इनबॉक्स कर दें, तो जो मेरे पास रिसोर्सेज मौजूद हैं वो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगा और दूँगा बगैर किसी हिचकिचाहट के। जी थैंक यू सर। जो राइटर्स आप पढ़ना चाहते हैं तो आप बेन विदरिंगटन थर्ड है उसको पढ़ें, एंटी राइट है, न्यू टेस्टामेंट स्कॉलर्स की मैं बात कर रहा हूँ, क्रेग कीनर है, उसको पढ़ें, गॉर्डन फी हैं, उनको पढ़ें, डॉन कार्सन है, इस तरह के सारे मुस्तनद मुफस्सरीन हैं ये। और भी हैं लेकिन ये मैं चंद जो मेरे ज़हन में आए हैं अभी नाम मैंने आपको बताए हैं, उनको पढ़ें। और ये न्यू टेस्टामेंट स्कॉलर्स हैं सारे, तो इनसे आप बहुत फ़ायदा उठा सकते हैं। जी। ठीक हो गया सर। तो सर इनबॉक्स करें आपको अपना ईमेल? हाँ जी, मुझे इनबॉक्स कर दें ताकि मैं वो जो है ना फिर वो आसानी होती है। अगर ईमेल में नहीं आएगा तो मैं फिर कम से कम पीडीएफ जो है आपको मैसेंजर में भी भेज सकता हूँ। ठीक है? जी ठीक हो गया सर, बेहतर हाँ सर। जी, थैंक यू सर, थैंक यू। जी। ठीक है जी, अगर कोई और क्वेश्चन नहीं है या और कोई आप कह लें कि क्लैरिफिकेशन नहीं है तो फिर हम इस सेशन को इसका इख्तिताम करते हैं इस दुआ के साथ कि खुदावंद आपको महफूज रखे और आप मेहनत करते रहें, रिसर्च करते रहें और ज़्यादा पढ़ें और चीज़ों को देखने की कोशिश करें। सिर्फ सुनी सुनाई चीज़ों से बचें, बल्कि खुद टेक्स्ट को पढ़ें और उसको एनालाइज करें ताकि हम बेहतर तौर पर मसीही बलूगत को हासिल कर सकें। ठीक है जी? ओके जी। थैंक यू सर, थैंक यू। खुदावंद आपको बरकत दे और फिर आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीक। ओके जी। ओके सर, बाय बाय। बाय बाय। बाय बाय।